अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको इस वीडियो में कुछ सच्चे वाक़ियात बताऊंगी जिससे आपको ये मालूम होगा कि खुदा की रहमत कितनी बड़ी है। जो उसकी अताअत करता है उसके काम गैब से इस तरह अंजाम हो जाते हैं कि उसको खबर भी नहीं होती। बेशक सच है, जो अल्लाह का होगा उसका अल्लाह होगा। हमेशा अल्लाह पर भरोसा रखना चाहिए। चलिए मैं आपको पहले वाक़ियत के बारे में बताती हूँ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स किसी जंगल में था। यकायक उसने एक बदली में ये आवाज़ सुनी कि फला शख्स के बाग को पानी दे। इस आवाज़ के साथ वो बदली चली और एक संस्थान में खूब पानी बरसा और तमाम पानी एक नाले में जमा होकर चला। ये शख्स उस पानी के पीछे हो लिया। देखता क्या है कि एक शख्स अपने बाग में खड़ा हुआ बेलचे से पानी भर रहा है। उसने बाग वाले से पूछा, ए बंदा, खुदा तेरा क्या नाम है? उसने वही नाम बताया जो उसने बदली से सुना था। फिर बाग वाले ने उससे पूछा, ए बंदा, खुदा तू मेरा नाम क्यों दरियाफ्त करता है? उसने कहा कि मैंने इस बदली में जिसका ये पानी है एक आवाज़ सुनी कि तेरा नाम देकर कहा कि इसके बाग को पानी दे। तो ऐसा क्या अमल करता है कि इस कदर मकबूल है? उसने कहा, जब तूने पूछा तो मुझको कहना ही पड़ा। मैं उसकी कुल पैदावार को देखता हूँ और 1/3 खैरात कर देता हूँ, 1/3 अपने बाल बच्चों के लिए रख लेता हूँ और 1/3 फिर इस बाग में लगा देता हूँ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खुदा की रहमत है कि जो उसकी अताअत करता है अल्लाह उसके काम गैब से सरअंजाम कर देता है। मैं आपको अब दूसरे वाक़ियत के बारे में बताती हूँ। एक बार हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास कहीं से कुछ गोश्त आया और जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गोश्त बहुत अच्छा लगता था। इसलिए हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने खादमा से फरमाया कि गोश्त ताक में रख दे, शायद हज़रत नोश फरमाए। उसने ताक में रख दिया। इतने में एक साइल आया और दरवाजे पर खड़े होकर आवाज़ दी, भेजो, अल्लाह के नाम पर, खुदा बरकत करे। घर में से जवाब आया, खुदा तुझको भी बरकत दे। इस लफ्ज़ में ये इशारा है कि कोई चीज़ देने की मौजूद नहीं है। वो साइल चला गया। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए और फरमाया, ए उम्मे सलमा, तुम्हारे पास खाने की कोई चीज़ है? उन्होंने कहा, हाँ है। और खादमा से कहा, जा वो गोश्त आपके वास्ते ले आ। वो गोश्त लेने गई। क्या देखती है कि वहाँ गोश्त का तो नाम भी नहीं है, फ़कत एक सफ़ेद पत्थर का टुकड़ा रखा है। आपने फरमाया, चूँकि तुमने साहिल को ना दिया था इसलिए वो गोश्त पत्थर का बन गया। गौर कीजिए, खुदा के नाम पर ना देने की नहुसत होगी कि उस गोश्त की सूरत बिगड़ गई और पत्थर का बन गया। इस तरह जो शख्स साहिल से बहाना करके खुद खाता है वो पत्थर खा रहा है, जिसका ये असर है कि संगदली और दिल की सख्ती बढ़ती चली जाती है। चूँकि हज़रत के घर वालों के साथ खुदावंद करीम की बड़ी इनायत और रहमत है, इसलिए उस गोश्त की सूरत खिली निगाहों में बदलती ताकि इसलिए इस्तेमाल से महफूज रहें। अब मैं आपको तीसरे वाक़ये के बारे में बताती हूँ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत शरीफ थी कि फजर की नमाज पढ़कर अपने यार व साहब की तरफ मुतवज्जा होकर फरमाया करते थे कि तुम में से रात को किसी ने कोई ख्वाब तो नहीं देखा? अगर कोई देखता था तो अर्ज़ कर दिया करता था। आप कुछ ताबीर इरशाद फरमा दिया करते थे। आदत के मुआफिक एक बार सबसे पूछा कि किसी ने कोई ख्वाब देखा? सब ने अर्ज़ किया, किसी ने नहीं देखा। आपने फरमाया, मैंने आज रात एक ख्वाब देखा है कि 2 शख्स मेरे पास आए और मेरा हाथ पकड़कर मुझको एक ज़मीन मुकद्दस की तरफ ले चले। देखता क्या हूँ कि एक शख्स बैठा हुआ है और दूसरा खड़ा है और उसके हाथ में लोहे का ज़ंबूर है। उस बैठे हुए के कल्ले को इससे चीर रहा है, यहाँ तक कि गुद्दी तक जा पहुँचता है। फिर दूसरे के साथ भी यही मामला कर रहा है और फिर वो कल्ला उसका दुरुस्त हो जाता है। फिर उसके साथ ऐसा ही करता है। मैंने पूछा, ये बात क्या है? वो दोनों शख्स बोले, आगे चलो। हम आगे चले, यहाँ तक कि एक ऐसे शख्स पर गुजर हुआ जो लेटा हुआ है और उसके पर
اس کے سر پر ایک شخص بڑا بھاری پتھر لیے ہوئے کھڑا ہے، اس سے اس کا سر نہایت زور سے پھوڑتا ہے۔ جب وہ پتھر اس کے سر پر دے مارتا ہے، پتھر لڑک کر دور جا گرتا ہے۔ جب وہ اس کو اٹھانے کے لیے جاتا اور لوٹ کر اس کے پاس آنے نہیں پاتا کہ اس کا سر پھر اچھا خاصا جیسا تھا ویسا ہی ہو جاتا ہے اور وہ پھر اس کو اسی طرح پھوڑتا ہے۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ وہ دونوں بولے آگے چلو۔ ہم آگے چلے، یہاں تک کہ ہم ایک غار میں پہنچے جو مثل تنور کے تھے، نیچے سے فراق تھا اور اوپر سے تنگ۔ اس میں آگ جل رہی ہے اور اس میں بہت سے ننگے مرد اور عورت بھرے ہوئے ہیں۔ جس وقت وہ آگ اوپر کو اٹھتی اس کے ساتھ ہی وہ سب اڑ جاتے ہیں، یہاں تک کہ قریب نکلنے کے ہو جاتے ہیں، پھر جس وقت بیٹھتی ہے وہ بھی نیچے چلے جاتے ہیں۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ وہ دونوں بولے آگے چلو۔ ہم آگے چلے، یہاں تک کہ ایک خون کی نہر پر پہنچے۔ اس کے بیچ میں ایک شخص کھڑا ہے اور نہر کے کنارے پر ایک شخص کھڑا ہے اور اس کے سامنے بہت سے پتھر پڑے ہیں۔ وہ نہر کے اندر والا شخص نہر کے کنارے کی طرف آتا ہے۔ جس وقت نکلنا چاہتا ہے، کنارے والا شخص اس کے منہ پر ایک پتھر اس زور سے مارتا ہے کہ وہ اپنی پہلی جگہ پر جا پہنچتا ہے۔ پھر جب کبھی وہ نکلنا چاہتا ہے، اسی طرح پتھر مار کر اسے ہٹا دیتا ہے۔ میں نے پوچھا یہ کیا ہے؟ وہ بولے آگے چلو۔ ہم آگے چلے، یہاں تک کہ ایک ہرے باغ میں جا پہنچے۔ اس میں ایک بڑا درخت تھا اور اس کے نیچے ایک بوڑھا آدمی اور بہت سے بچے بیٹھے ہیں، اور درخت کے قریب ایک اور شخص بیٹھا ہوا ہے۔ اس کے سامنے آگ جل رہی ہے اور وہ اس کو ڈھانپ رہا ہے۔ پھر وہ دونوں مجھ کو چڑھا کر درخت کے اوپر لے گئے اور ایک گھر درخت کے بیچ میں نہایت عمدہ بن رہا تھا، اس میں لے گئے۔ میں نے ایسا گھر کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس میں مرد، بوڑھے، جوان اور عورتیں، بچے بہت سے تھے۔ پھر اس سے باہر لا کر اور اوپر لے گئے۔ وہاں ایک گھر پہلے گھر سے بھی عمدہ تھا، اس میں لے گئے۔ اس میں بوڑھے اور جوان تھے۔ میں نے ان دونوں شخصوں سے کہا کہ تم نے مجھ کو تمام رات پھرایا، اب بتاؤ کہ یہ سب کیا ہے؟ اسرار تھے۔ انہوں نے کہا کہ وہ شخص جو تم نے دیکھا تھا کہ اس کے کلے چیرے جاتے تھے، وہ شخص جھوٹا ہے، جھوٹی باتیں کرتا ہے۔ وہ باتیں تمام جہاں میں مشہور ہو جاتی تھیں، اس کے ساتھ قیامت تک یوں ہی کرتے رہیں گے۔ اور جس کا سر پھوڑتے ہوئے دیکھا، وہ شخص ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو علم قرآن دیا۔ وہ رات کو اس سے غافل ہو کر سو رہا اور دن کو اس پر عمل نہ کیا، قیامت تک اس کے ساتھ یہی معاملہ رہے گا۔ اور جن کو تم نے آگ کے غار میں دیکھا، وہ زنا کرنے والے لوگ ہیں، اور جس کو خون کی نہر میں دیکھا وہ سود کھانے والا ہے۔ اور درخت کے نیچے جو بوڑھے شخص تھے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام تھے، اور ان کے گردا گرد جو بچے دیکھے وہ لوگوں کے نابالغ اولاد ہیں، اور جو آگ دھونک رہا ہے وہ مالک وار وغا دوزخ کا ہوا، اور پہلا گھر جس میں آپ داخل ہوئے عام مسلمان کا ہے، اور یہ دوسرا گھر شہیدوں کا ہے، اور میں جبرائیل ہوں اور یہ میکائیل ہیں۔ پھر بولے سر اوپر اٹھاؤ۔ میں نے سر اٹھایا تو میرے اوپر ایک سفید بادل نظر آیا۔ بولے یہ تمہارا گھر ہے۔ میں نے کہا مجھ کو چھوڑو، میں اپنے گھر میں داخل ہوں۔ بولے ابھی تمہاری عمر باقی ہے، پوری نہیں ہوئی ہے، اگر پوری ہو چکتی تو ابھی چلے جاتے۔ جاننا چاہیے کہ خواب الانبیاء کا وہی ہوتا ہے۔ یہ تمام واقعات سچے ہیں۔ اس حدیث سے کئی چیزوں کا حال معلوم ہوا۔ اول جھوٹ کا کہ کیسی سزا ہے، دوسرے عالم بے عمل کا، تیسری زنا کا، اور چوتھے سود کا۔ خدا سب مسلمانوں کو ان کاموں سے محفوظ رکھے۔ ملتے ہیں میری نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔